बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, आपका अपना मेज़बान एम ए रहमान। नाज़रीन, उम्मीद करता हूँ कि आप खैरियत से होंगे और जहाँ भी होंगे खैर व आफियत से होंगे, आपके अहल अयाल खैरियत से होंगे। आपका आने वाला कल और हमारा आने वाला कल, अल्लाह ताला से हमारी ये दुआ है कि अल्लाह पाक खुशियों और रहमतों से भरे। तो नाज़रीन, आज एक बहुत बड़ी खबर, सरकारी मुलाजमीन हो जाएं तैयार। एक मरतबा फिर उनकी तनख्वाहों में से कर्जदारों मुल्क सवारों के लिए एक जामिया प्रोग्राम पाकिस्तान के वज़ीर आज़म मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब ने दिया है। तो इससे पहले भी सरकारी मुलाजमीन ने हमेशा पाकिस्तान की तरक्की में अहम किरदार अदा किया। गो कि इस हकीकत को फरामोश नहीं किया जा सकता कि किसी भी मुल्क की तरक्की में पाकिस्तान के सरकारी मुलाजमीन का रीढ़ की हड्डी का किरदार अदा करते हैं। तो नाज़रीन, आज भी ऐसे मुश्किल हालात में जब पाकिस्तान की मेशी ज़वाल पजीद हो चुकी है और गरीब के चूल्हे ठंडे हो चुके हैं, महंगाई आसमान को छू रही है, महंगाई का जिन बोतल से बाहर निकल चुका है, तो ऐसे हालात में फिर सरकारी मुलाजमीन एक मरतबा फिर हो जाएं तैयार। पहले टैक्स के हाथों परेशान थे कि हमारी सैलरी से जो टैक्स लगा दिया गया है, आज एक मरतबा फिर कर्जदारों मुल्क सवारों। तो नाज़रीन, नवंबर 2024 से तमाम सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाह में से 5% कटौती होगी, जिसका मकसद कर्जदारों मुल्क सवारों होगा। तो इसके साथ साथ सरकारी मुलाजमीन की पेंशन में 10% की रिकॉर्ड कमी का भी फैसला किया गया है। तो अगर देखा जाए तो वज़ीर आज़म पाकिस्तान का तमाम मेंबरान कौमी असम्बली को नवंबर 2024 से तनख्वाहें ना देने का फैसला, और यहाँ पे एक बड़ा ही अहम पॉइंट कि 18 ग्रेड सरकारी मुलाजमीन हर माह 10,000 रुपये कर्जदारों मुल्क सवारों में जमा करवाएंगे। पंजाब समेत मुल्क भर में 60% से भी कम रिजल्ट देने वाले सरकारी तालीमी अदारों को ख़त्म कर दिया जाएगा और इनकी निजकारी का भी फैसला किया जाएगा। तो ये बड़ा खुशाइन फैसला है कि हुकूमत पाकिस्तान ने पाकिस्तान में ऐसे घुसट स्कूल जो कि तालीम के नाम पे सिर्फ और सिर्फ तनख्वाहें इकट्ठा करने के लिए हाजिरी महज लगाने तक महदूद हैं और प्राइवेट स्कूलों में जाकर वो अपने बच्चों को तालीम और तदरीस देते हैं। तो ऐसे स्कूलों को यकीनन ख़त्म करना चाहिए जो कि पाकिस्तान के ख़जाने पर अजाफी बोझ बने हुए हैं। तो ये इक़दाम हुकूमत पाकिस्तान का बड़ा अहम इक़दाम है। सरकारी स्कूलों के साथ साथ अगर असातिज़ा की मॉनिटरिंग को भी यकीनी बनाया जाए, इनकी स्क्रीनिंग की जाए, इनकी टाइमिंग की तरफ तवज्जो दी जाए, तो मैं समझता हूँ कि ये इंसाफ होगा। लाखों रुपए तनख्वाहें लेने वाले असातिज़ा महज सिर्फ और सिर्फ सुबह की अटेंडेंस लगाने पर तवज्जो देते हैं और फिर सारा दिन प्राइवेट स्कूलों में जाकर तालीम और तदरीस का जो वो तरीक़ाकार अपनाए हुए हैं। तो ऐसी काली बेरों पर भी कड़ी नज़र रखी जाए। तो ये भी महकमा तालीम के लिए, महकमा तालीम के आला अरबाब इख्तियारात हुकूमत पंजाब के सरकारी अफसरान का अवलीन फ़र्ज़ बनता है। तो नाज़रीन, कर्जदारों मुल्क सवारों, यकीनन मुल्क इस वक्त इस बात का मुतम्मल नहीं है। तो मुल्क पर आए दिन कर्ज़ों का बोझ बढ़ता जा रहा है और आम बंदा भी ये सोचने पर मजबूर हो गया है क्या ये कर्ज कौन उतारेगा। हर रोज़ पैदा होने वाला बच्चा जो है, पहले हज़ारों का मकरूज़ था, अब लाखों में जा चुका है फिगर। तो अब मज़ीद IMF से हम जो कर्ज ले चुके हैं और मज़ीद जो है इसकी तरफ हमने बढ़ना है और इसको कैसे उतारना है, कौन से हमारे ऐसे ज़राए हैं जिनकी मदद से हम पाकिस्तान का कर्ज उतारेंगे। तो यकीनन मेरे ख्याल से ये जो स्टेप उन्होंने उठाया, कर्जदारों मुल्क सवारों, वज़ीर आज़म मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब ने भी ये प्रोग्राम नीलामगर तारक अजीज़ शो में रखा था। वहाँ पे भी काफ़ी जो है वो रेवेन्यू इकट्ठा होता था, करोड़ों रुपए इकट्ठे हुए।
لوگوں نے ملک جو قرض میں ڈوبا ہوا تھا اپنے گہنے عورتوں نے اتار کر دیے، اپنی جیب خاص سے جو ہے وہ مخصوص جو ہے وہ فنڈز قائم کیے گئے تھے، اپنی جیب خاص سے ہر شہری نے اس میں حصہ ڈالا۔ تو آج بھی یقیناً ملک جو ہے وہ اسی صورتحال کا متحمل ہے کہ ہر پاکستانی شہری کا یہ فرض ہے کہ قرض اتاروں اور ملک سنواروں کے ساتھ اپنا اہم کردار جو مالی کردار ہے وہ ادا کرے، تاکہ ملک سے جو ہے وہ قرض جو ہے اترے۔ مگر یہ اسی صورت میں ہو سکتا ہے کہ غریب عوام کے ساتھ ساتھ اگر ہمارے حکمران، ہمارے اشرافیہ اور جگیردار اور زمیندار وہ اس میں بڑھ چڑھ کر حصہ لے۔ یقیناً ٹھیک ہے، سرکاری ملازمین کو تو آپ نے پکڑ لیا کیونکہ سیلری خزانے سے آتی ہے، سرکاری خزانے سے آتی ہے، تو سرکاری خزانے سے جب سرکار تنخواہ دے گا تو یقیناً کٹوتی ہو کر سیلری ملے گی، تو سرکاری ملازم تو کدھر نہیں جا سکتا۔ مگر اس کے ساتھ ساتھ میری ناقص رائے حکومت پاکستان اور ارباب اختیارات اور بالخصوص وزیر اعظم میاں محمد شہباز شریف صاحب کو ہے کہ اگر قرض اتاروں ملک سنواروں کے لیے آپ نے اپنا مرکزی اور قومی کردار ادا ہی کیا ہے، تو اس کے لیے اپنا جو ہے وہ بڑے بڑے جگیردار اور قومی اور صوبائی اسمبلی کے نمائندگان جو کہ اس وقت لاکھوں روپے سرکاری خزانے سے تنخواہیں لے رہے ہیں اور پروٹوکول لے رہے ہیں پیٹرول کی مد میں، ٹرانسپورٹ کی مد میں، تو ان سے بھی جو ہے وہ کٹوتی کا عمل شروع کیا جائے۔ اور سب سے پہلے میری ناقص رائے کے مطابق اس کے لیے سیاستدانوں کو اپنا بڑھ چڑھ کر کردار ادا کرنا چاہیے۔ سرکاری ملازم کے ساتھ ساتھ سیاستدانوں کا بھی یہ حق ہے کہ وہ بھی ملک پاکستان کا قرض اتارنے میں اپنا کردار ادا کریں اور حکومت فضول خرچیوں اور ایسے عیاشیوں سے گریز کرے جس سے کہ پاکستان کا خزانہ جو ہے پاکستانی خزانے پر بوجھ ثابت نہ ہو۔ تو میری دستبردستہ اس پروگرام کی وساطت سے حکومت پاکستان کو بھی یہ دردمندانہ التماس ہے کہ وہ اپنے پارلیمنٹیرین سے بھی قرض اتاروں ملک سنواروں کے لیے فنڈز اکٹھا کرے، تو پھر حقیقی معنوں میں قرض اتاروں اور ملک سنواروں یقیناً کامیاب ہوگا۔ اگر صرف اور صرف اس کو سرکاری ملازمین کی حد تک کیا جائے تو یہ بھی انصاف نہیں ہوگا، کیوں سرکاری ملازمین تو پہلے ہی پسا ہوا ہے، بجٹ میں ایسے ٹیکس بھی ادا کر رہے وہ اپنی سیلری سے جو مجبوراً اپنے بچوں کا پیٹ کاٹ کے حکومت پاکستان کو جو ہے وہ ٹیکس ادا کرتا ہے۔ تو یقیناً قرض اتاروں ملک سنواروں پاکستان کی تقدیر بدلنے میں اہم کردار ادا کرے گا۔ اسی کے ساتھ اپنے میزبان ایم اے رحمان کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔